वालेकुम गाइस, वेलकम टू आसिफ ब्लॉग। गाइस आप सबको हमारी तरफ से बहुत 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 ईद मुबारक। गाइस कल का व्लॉग नहीं आ सकता क्योंकि गाइस हमने बनाया था लेकिन हमसे डिलीट हो गया, हमारा जानवर भी कुर्बान हो गया। और गाइस ये देखिए, ये हमारा न्यू हाउस है मेरा। ये दिखाऊँ सारा एक बार। ये देखिए, सीलिंग भी हो गई, ऊपर नीचे के पत्थर भी लग गया है, पॉलिश भी हो ये गया, देखिए बस पेंट रहता है। ये इनका कमरा है, ये देखिए गाइस ये देखिए यहाँ फुल प्लेन है यहाँ से। यार सारी लाइट्स ऑन कर दो ना। सारी नहीं अभी ऑन, वाह। और हाल की सारी करना है, मैं भी करता हूँ सारी। ये देखें गाइस, ये हॉल की सारी ऑन हो गई हैं। अब ये वाले कमरे की हैं, ये कमरे की करवान, हाँ इस कमरे में भी है। अगर यहाँ से रोशनी आ रही है ना बारिश, इसलिए पता नहीं चल रहा। हाँ। अभी यहाँ पर विंडो बंद चेंज कर होगी ना, दो। एक एल्युमिनियम की लगी हुई। चला जाओ। ये बंद हो गया, खुलना निकला है क्योंकि कभी लॉक है। हाँ चलो गाइस देखिए, हमारे पास ना एक पार्सल हमने मंगवाया था, एक बहुत दिन पहले आ गया। हमने इसे चेक तो कर लिया। गाइस ये देखिए 14+ एज के बच्चे ये इस ड्रोन पे उड़ा सकते हैं। हेलो गाइस ये देखिए, इसकी जो रैम है वो कितने में की, जो इसकी दूरी कितनी दूर जा कितनी दूर सकता तक है। इसके रिमोट के सिग्नल जा सकते हैं। रेंज कितनी है इसकी गाइस ये देखें, और बहुत ज़्यादा फंक्शन है इसके अंदर। गाइस 360 फ्लिप भी कर सकता है ये। अभी गाइस हम इसे ओपन करेंगे। ध्यान से सीधा खोलना। हाँ ये देखें, और यार इसके अंदर एक और चीज़ है ये इसकी बैटरी किधर है? बैटरी ये इसका इसके अंदर स्क्रू लगी है, ड्राइवर इसके अंदर है। लगी है। हाँ इसके अंदर ये देखें बैटरी लगी है। ये इसकी बैटरी ये तुमने है। लगाई थी ना पहले? हाँ हाँ यह एक स्क्रू ड्राइवर है, 7 एक्स्ट्रा इसको फैंस खोलते हैं। हैं। गाइस एक ये हम इसके सेल डले हैं। ये गाइस ये बैटरी है। गाइस देखिए रिमोट के पहले फंक्शन समझ लें। गाइस ये जो ऊपर वाला बटन है इसे 360 फ्लिप करेगा, इससे उसकी स्पीड और ज़्यादा हो जाएगी। यहाँ से ये वाली साइड पे, ये वाली साइड पे लेफ़्ट राइट अप डाउन। और गाइस यहाँ से सीधा जाएगा आगे, यहाँ सीधा आएगा पीछे। तो यहाँ से ये वाली साइड पे, ये वाली साइड पे ये एमरजेंसी स्टॉप किधर है? हाँ ये गाइस एमरजेंसी स्टॉप है, यहाँ से करेंगे उद्दी नीचे आ जाएगा। और गाइस ये गोल घूमेगा ऐसे यहाँ से। हाँ ये 360 है। चलो यहाँ गाइस ये देखिए बैटरी है इसकी बैटरी हम इसके अंदर लगाएंगे। लग गई है तो बैटरी चार्ज थी ना हाँ? बैटरी। हाँ इसको खोलो, हाँ वाला सेल अंदर ही है। पहले हमने एक दफ़ा खोल के देखा था, हमने चलाया नहीं था है। इसके सेल भी टलते हैं शायद। खोलो जल्दी यार, अभी इसको खोलते हैं। चलें गाइस ये देखिए हमने खोल दिया। ये देखें अंदर 3 सेल पड़ने हैं। गाइस ये देखें अभी हम 3 सेल ले आए हैं बाहर से। भाई देर तो यहाँ होती पर है। देख देख के ताकि क्या क्या इसके अंदर की। ये देखें एक सेल इसके दो भाई अंदर डाल दो। लगना है, ये डालो। यहाँ पे इसके साथ सेल नहीं थे आए। नहीं सेल नहीं थे आए। सेल वो डाल देंगे साथ आते हैं उसको। हाँ ये रहा, इसको बंद करो। चलें गाइस सेल तो डाल गए हैं इसके अंदर। देखिए अभी यहाँ से ये ऑन होने लगा। इसके ऊपर ये जो ऑप्शन नज़र आ रहा है ना, करो ऑन। लाइट्स ऑन हो गई है ना। ऑन हो गया देखो अभी उधर से भी ऑन कर दिया। एक पीछे पीछे कर देते हैं। यहाँ भी चलो स्टार्ट करो करो चलो। वाह यान भाई रुको रुको एक मिनट में लाइट साफ। वैसे आप देखे सही नज़र आ रहा है क्या? नहीं यान काम सही है। आगे यहाँ पर लाइट सी ना नज़र नहीं था आ रहा है। वहाँ से यही थर्माकोल का बना हुआ है। यहाँ भी 360 का रहा इसका। यहाँ भी 360 का ये गोल घूमने ला पर है। तो भाई ऊपर से होगा ना, आहिस्ता आहिस्ता नीचे आ जाता है। अभी अब एक बार मुझे चलाने दे। ये देखना, ये इमरजेंसी स्टॉप है। हाँ ये 1 मिनट दबाएंगे, देखना इमरजेंसी स्टॉप। 360 ऊपर से करना। क्या मैं करता हूँ होने लगा वहाँ।
میں کہہ رہا ہوں اس لائٹ آن کر دوں. باہر والی یہ والی کی ہے نا تاکہ یہ صحیح آن تو ہو گیا. یہ اب دے رہے ہیں ایمرجنسی اسٹاپ کر دے. رات کو جب چلے گا نا اس کی لائٹ سے نا جو آن ہوگی اور بھی پیارا لگے گا. ابھی اس کی بیٹری لو ہے اس لیے دیکھیں گے. یہ والی بیٹری لو ہو گئی ہے. ہاں بیٹری لو. ایک پھر سے آن کر کے دیکھتے ہیں. ارے یہاں پہ تم نے نیچے کیوں کیا تھا. چلو بیٹری لو. ارے یار بیٹری لو ہو گئی. گائز ابھی ہم آپ کو اس کی بیٹری چارج کر کے ملتے ہیں. گائز اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ ہم ایک اور یہ ایسے کا ایک اور منگوائیں اور ہم دونوں آپس میں ٹک افورڈ کریں اور بھی بہت زیادہ چیلنج کریں. کون یہاں سے ہم چیلنج ایک بنائیں گے کہ اس کے اندر سے ایسے لے کے جانا ہے ایسے کر کے ایسے کہ اگر آپ بھی ویڈیو ایک چاہتے ہیں تو گائز آپ نے ضرور سے کمنٹ کرنا ہے اور لائکس بھی کرنے ہیں کمنٹس بھی کرنا ہے. گائز ہم نے اس کے آپ کو بھی فیوچرس دکھائیں گے. تو اس کی بیٹری لو ہو گیا کیونکہ اس کی چارج نہیں تھی. نیا بیٹری آج صبح صبح آئی تھی. گائز یہ دیکھیں ابھی ہم اسے چارج کرنے لگے ہیں. گائز یہ دیکھیں آپ کو بھی رزلٹ صحیح نہیں نظر آ رہا. باقی یہ دیکھیں گائز اس کے 4 فینز ہیں اس کے اندر. ابھی بیٹری چارج ہونے کے لیے گئی ہے. یہ دیکھیں یہاں پر بیٹری لگتی ہے. یہ اس کے جو 2 پورٹس ہیں نا اس کے اندر ایسے آ کے فٹ ہو جاتی ہے یہاں سے بیٹری. یہ دیکھیں یہ چھوٹے چھوٹے اسٹاک نظر آ رہے ہیں نا یہاں سے. تو اس آگے ایک فین ٹوٹ گیا تھا اس کا میں جوڑا. باقی دیکھیں کتنا صحیح ہے. یہ دیکھیں یہ دیکھیں گائز میں نے اسے کہا بھی تھا یہ فٹافٹ کر دیں. یہ دیکھیں گائز یہاں سے دبائیں گے نا یہ 360 فلپ کرے گا. مطلب کہ ایسے ایسے ہو کے آئے گا. تو یہاں سے گائز جو اس کی سپیڈ ہے نا اور زیادہ ہو جائے گی. مطلب کہ جو اگر ہم نے ہوا تیز ہے نا تو ایک جگہ ہی روکنا تو یہاں سے کریں گے ہم. یہ دیکھیں گائز اور بھی اس کے اندر بہت زیادہ ہے. گائز یہ دیکھیں یہ بھی سارے اس کے اوپر ہے ابھی اور یہ بھی سارے. انہوں نے کہا یہ الیکٹرک پولس کے پاس نہ لے کے جائیں. خود مرد کی اس کو کسٹمائز نہ کریں. بارش میں بھی نہ لے کے جائیں اور نہ اس کو اکٹھے 2 نہ چلائیں کیونکہ دونوں کے ریموٹ اگر سیم ہو جائیں گے نا تو پھر مسئلہ ہو سکتا ہے. کیونکہ ایک ہی ریموٹ سے دونوں کنٹرول ہوں گے تو ایسے کوئی ایکسیڈنٹ بھی ہو سکتا ہے. آپس میں دونوں کا اور بھی بہت کچھ یہاں پر ڈیٹیلز ہیں. ابھی بیٹری چارج ہوتی ہے تو ہم پھر آپ سے ملتے ہیں. یہ دیکھیں یہ ہم نے یہ کل جو اپنا قربان کیا تھا جانور اس کے ساتھ. باقی ابھی وہ آنے لگا. ابھی ٹائم لگے گا نا تھوڑا سا. اسے بہت زیادہ بھی ٹائم لگنا ہے. اسی وجہ سے ابھی ہم تھوڑا سا انتظار کرتے ہیں یہاں پر بیٹھ کے تو پھر آ جاتا ہے. یہ دیکھیے آ گیا گائز. ابھی ہم اس کی 360 فلپ کریں گے. ابھی تھوڑی دیر لگائے گی. ابھی گائز ہم ایمرجنسی اسٹاپ کریں گے. دیکھنا ایمرجنسی اسٹاپ. یہ اسٹاپ ہو گیا. ادھی نیچے آ رہا ہے اس نے چھوڑ دیا ریموٹ. ایمرجنسی اسٹاپ ایسے. اب 7 بچے آنے لگے ہیں. بیٹری لو 7 بھائی بیٹری. اگر آپ اس کے نیکسٹ پارٹ چاہتے ہیں تو گائز اس ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کریے گا. ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریے گا. بائے بائے.